Assalamu alaikum students, hope so you will be fine. Myself Mohammad Junaid Sow, lecturer chemistry. Students, आज आपके साथ एक नया सेलेक्टिंग कैंडिडेट का इंटरव्यू शेयर करने जा रहा हूँ और आज की हमारी कैंडिडेट हैं इरम शहबाज, हैविंग मेरिट नंबर 31. शी बिलोंग्स टू डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा. शी गॉट दी एक्सीलेंट मार्क्स इन द इंटरव्यू एंड द टेस्ट. इरम शहबाज शेखुपुरा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हैं और इनका इंटरव्यू लाहौर सेंटर में कंडक्ट हुआ और इनका मेरिट नंबर 31 रहा और इन्होंने इंटरव्यू में 65 स्कोर्स ऑब्टेन किए, जो बहुत ही एक्सीलेंट स्कोर्स हैं. और इनकी जो स्पेशलाइजेशन है वो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है. तो अब मैं आपके साथ इनकी डीएमसी शेयर करता हूँ. तो इन्होंने टेस्ट में 60.25 स्कोर्स ऑब्टेन किए हैं, बहुत ही अच्छे स्कोर्स हैं. और इनका एकेडमिक 31.87 काउंट हुआ और इंटरव्यू में इन्होंने 65 स्कोर्स ऑब्टेन किए हैं. तो इरम शहबाज ने बहुत ही एक्सीलेंट गाइडलाइंस प्रोवाइड की हैं. जो हमारे नए कैंडिडेट्स हैं जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, बहुत ही अच्छी गाइडलाइंस हैं. और इसके अलावा स्टूडेंट्स आपके साथ शेयर करता चलूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो है ना वो ऑनलाइन लेक्चर प्रिपरेशन सेशन का आगाज़ भी हो चुका है 5 जून से. जो नए कैंडिडेट्स, जो फ्रेशली ग्रेजुएट कैंडिडेट्स हैं, हमारे सेशन को ज्वाइन करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे मेरा व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा होगा, तो उस पर कॉन्टैक्ट करके आप फर्दर जो है ना वो गाइडलाइंस ले सकते हैं. तो जानते हैं इरम शहबाज के कि इनका इंटरव्यू एक्सपीरियंस कैसा रहा और इनसे किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए पैनल की तरफ से और क्या गाइडलाइंस हैं. जी इरम शहबाज, अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिएगा. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम इरम शहबाज है और मैं लेक्चरार केमिस्ट्री रिक्रूटमेंट 2023 में बतौर लेक्चरार केमिस्ट्री सिलेक्ट हुई हूँ मेरिट नंबर 31 पे और मेरा डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा है. तो अगर मैं टेस्ट प्रिपरेशन के हवाले से बात करूं तो टेस्ट प्रिपरेशन भी एक बहुत क्रिटिकल पॉइंट है, क्योंकि मोस्टली स्टूडेंट्स जो हैं कोई डायरेक्शन फॉलो किए बगैर ही टेस्ट की तैयारी शुरू करना स्टार्ट कर देते हैं और उनको पता नहीं होता उन्होंने क्या चीज़ें पढ़नी और क्या नहीं पढ़नी. तो यहाँ पर मैं आप सबको एक ऑनेस्ट रिव्यू देना चाहूँगी कि सर जुनैद की वीडियोस इस बारे में बहुत हेल्पफुल हैं, प्रॉपर डायरेक्शन प्रोवाइड करती हैं कि आपको किस तरह से टेस्ट की प्रिपरेशन करनी चाहिए, किस तरह के एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करनी चाहिए. उनका आप इस बारे में आप उनका सेशन भी ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत अच्छी प्रिपरेशन करवाते हैं. लेकिन अगर मैं अपने थोड़ी सी पर्सनल प्रिपरेशन की बात करूं तो मेरा बीएस केमिस्ट्री गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से है. तो मैंने उसी कॉलेज की, अपनी यूनिवर्सिटी की कोर्स आउटलाइन को फॉलो किया, उसके रिगार्डिंग सारे टॉपिक्स को अच्छी अच्छी बुक से पढ़ा, उनकी प्रैक्टिस की, ऑनलाइन भी की और सर जुनैद के टेस्ट सीरीज़ को भी मैंने फ़ॉलो किया. तो यहाँ पर जो मेन बात है टेस्ट प्रिपरेशन के लिए वो ये है कि प्रॉपर डायरेक्शन होनी चाहिए. तो टेस्ट प्रिपरेशन तो खैर एक प्राइमरी बात है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर इंटरव्यू एक्सपीरियंस शेयर करूँ अपना, तो मेरा इंटरव्यू एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा गया है. जब मैं रूम में एंटर हुई तो काफ़ी पीसफुल एनवायरनमेंट था, मुझे ज़रा भी कन्फ्यूजन नहीं हुई क्योंकि मैं ऑलरेडी एक प्राइवेट कॉलेज में टीचिंग कर रही हूँ. तो मेरा जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो ऑलरेडी अच्छा था, तो मुझे किसी भी किस्म की वहाँ पर हेजिटेशन नहीं हुई. मेरा, अगर मैं इंटरव्यू के मीडियम की या लैंग्वेज की बात करूँ तो मेरा सारा इंटरव्यू इंग्लिश में था. यहाँ पर मैं एक बात आप सबको बताना चाहूँगी कि इंटरव्यू के दौरान जो चीज़ सबसे ज़्यादा मैटर करती है वो ये है कि आप कितना क्लियरली बोलते हैं. आपको पता होना चाहिए कि आपने किस क्वेश्चन को किस तरह से हैंडल करना है. आपने जो बच्चे क्वेश्चंस का आंसर करते हुए बार बार अटकते हैं या ब्रेक लेते हैं या सोचने लग जाते हैं, ये चीज़ एक नेगेटिव इम्पैक्ट क्रिएट करती है. तो बोलते हुए, क्वेश्चंस को आंसर करते हुए आपका एक प्रॉपर फ़्लो होना चाहिए और इसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप प्रैक्टिस करें. और प्रैक्टिस करने में ये है कि आप मिरर के सामने खड़े होकर प्रैक्टिस करें. सेकंड बात मैं ये कहूँगी कि नॉर्मली हमें बोलते हुए अपनी जिन गलतियों का पता नहीं चलता, अगर हम उनको रिकॉर्ड करके सुने, लाइक जब मैं इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रही थी तो मैं जब क्वेश्चंस को याद करती थी तो मैं बाद में उनके जब आंसर खुद से करती थी तो मैं उनको रिकॉर्ड करती थी, बाद में उनको सुनती थी, तो मुझे पता चलता था कि मेरी स्पीड में क्या इशू है या मेरे एक्सेंट में क्या इशू है या मुझे किस तरह से ख़ुद को मॉडिफाई करना चाहिए. मुझे अपनी मिस्टेक्स का पता चल जाता था. खैर, अगर मैं बात करूं अपने इंटरव्यू के दिन की तो मेरे ख़्याल में वो मेरी लाइफ का एक बेहतरीन दिन था. तो मेरे से इंटरव्यू पैनल ने तकरीबन 11 क्वेश्चंस किए. सबसे पहले जब मैं रूम में एंटर हुई तो मैंने सलाम किया सबसे. तो उसके बाद मैं सामने चेयर पे बैठ गई. तो चेयरमैन साहब ने मेरे डॉक्यूमेंट्स देखे. उन्होंने मुझसे कहा कि सो यू हैव डन योर बीएस केमिस्ट्री फ्रॉम गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर. मैंने कहा यस सर. उन्होंने कहा कि आप फिर, मतलब इंग्लिश में पूछा, व्हाट आर यू डूइंग नाउ अ डेज. मैंने प्रॉपरली इंग्लिश में जवाब दिया. फिर उन्होंने मेरे से पूछा कि व्हाट आर न्यूक्लियर फ्यूजन और फिशन रिएक्शंस. मैंने वो भी बताया. नेक्स्ट फिर
نیکسٹ انٹرویو پینل میں ایک فیمیل سبجیکٹ اسپیشلسٹ تھیں اور ایک میل سبجیکٹ اسپیشلسٹ تھے. پھر چیئرمین نے مجھے میل سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی طرف ریفر کر دیا. انہوں نے میرے سے پوچھا کہ آپ کا میجر کیا ہے. میرا میجر تھا آرگینک کیمسٹری. انہوں نے میرے سے پوچھا وٹ آر نیوکلیوفائل اینڈ الیکٹروفائل, وٹ از دا ڈفرینس بٹوین الیکٹروفائل اینڈ بیس. اور پھر انہوں نے میرے سے پوچھا کہ الیکٹروفلک سبسٹیٹیوشن ریئیکشنز کیا ہوتے ہیں اور نیوکلیوفلک سبسٹیٹیوشن ریئیکشنز کیا ہوتے ہیں, ایڈیشن اور سبسٹیٹیوشن ریئیکشنز میں کیا فرق ہوتا ہے. اس کے بعد انہوں نے میرے سے کویسچن کیا کہ واٹ از دا ڈفرینس بٹوین سبسٹریٹ اینڈ ری ایجنٹ. مجھے ان کے ان سارے کویسچنس کے آنسر آتے تھے اور میں نے بہت اچھے طریقے سے پورے فلو کے ساتھ انگلش میں دیے, جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ میرا سارا انٹرویو انگلش میں گیا تھا. اس کے بعد انہوں نے مجھے فیمیل سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی طرف ریفر کر دیا. وہ شاید کسی کالج سے تھی. انہوں نے سب سے پہلے میرے سے میرا ریسرچ ٹاپک پوچھا, تو میں نے ریسرچ آرگینک سنتھیسس میں کی تھی, تو میرا ٹاپک کافی لمبا تھا. تو وہ جب میں نے ان کو بتایا تو انہوں نے ہلکی سی اسمائل پاس کی, تو میں نے پازیٹیو فیل کروانے کے لیے میں نے بھی ان کو ہلکی سی اسمائل دے دی. اس وجہ سے ہمارا انٹریکشن کافی اچھا ہو گیا. اس کے بعد انہوں نے میرے سے پوچھا کہ آپ نے اپنی ریسرچ میں کون سی ٹیکنیک یوز کی تھی. میں نے بتایا کہ میں نے NMR, IR اور UV ویزیبل اسپیکٹروسکوپی یوز کی تھی. پھر انہوں نے میرے سے NMR میں کویسچن پوچھے کہ واٹ از TMS, آپ TMS کو اسٹینڈرڈ کے طور پر یوز کیوں کرتے ہیں. پھر انہوں نے میرے سے کویسچن پوچھا تھا کہ واٹ از دا ڈفرینس بٹوین انوائرمنٹلی اینڈ کیمیکل ایکویلنٹ پروٹونس کا ڈفرینس پوچھا تھا. پھر انہوں نے میرے سے کویسچن پوچھا واٹ از فریزنگ مکسچر. تو فریزنگ مکسچر کا کویسچن کا جب میں آنسر کر رہی تھی تو مجھے تھوڑی سی کنفیوژن ہو گئی تھی. میں نے ان کو شو نہیں کروائی, میں نے غلط جواب دے دیا تھا. بٹ جب میں نے اپنا آنسر کمپلیٹ کر لیا تھا تو مجھے پتہ چل گیا تھا کہ میں نے غلط جواب دے دیا. لیکن تب تک انہوں نے میرے سے نیکسٹ کویسچن کرنا شروع کر دیا تھا, تو میں نے پھر دوبارہ ان کو ایکسکیوز کر کے نئے سرے سے جواب دینا مناسب نہیں سمجھا, کیونکہ میں آلریڈی باقی سارے کویسچنس کے اچھے سے جواب دے رہی تھی. اس کے بعد انہوں نے میرے سے پوچھا کہ وٹ آر دا میجر ڈفرینسز بٹوین پرائمری اسٹینڈرڈز اینڈ سیکنڈری اسٹینڈرڈس. پھر پوچھا کہ KMNO4 پرائمری اسٹینڈرڈ ہے کہ سیکنڈری اسٹینڈرڈ ہے. اس طرح سے تقریباً میرے سے ٹوٹل 11 کویسچنز ہوئے, جن میں سے میں نے 2 کویسچن اسکپ کیے, باقی سارے کویسچنس کے میں نے ٹھیک آنسر کیے. تو یہاں پر جو مجھے میرا پلس پوائنٹ نظر آیا تھا کہ میں نے غلط جواب دیا تھا اس پہ انہوں نے بھی تھوڑا سا اسمائل کیا تھا, فیمیل سبجیکٹ اسپیشلسٹ نے, تو میں نے بھی اسمائل کر دیا تھا. اوور آل اگر میں انٹرویو کی بات کروں تو میرا انٹرویو ایکسپیرینس بہت اچھا رہا, بہت کام, بہت پیسفل انوائرمنٹ تھا. بس میں اس کو اس طرح سے سمرائز کروں گی کہ آپ میکسیمم پریکٹس کریں, اور میکسیمم پریکٹس کے لیے یہ ہے کہ آپ سر جنید ساہو کی جو ویڈیوز ہیں یوٹیوب چینل پر پڑی ہوئی ہیں, ان کی انٹرویو سیریز وہ لازمی سنیں, وہ بہت ہیلپ فل ہوتی ہیں. میں نے بھی ان کو سنا, ان کو فالو کیا, ان کی گائیڈ لائنس کو فالو کیا, ان کے ڈائریکشنس پہ چلی, اینڈ الحمدللہ آج میری سکسیس اگر جو مجھے ملی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کے خاص فضل و کرم, میرے پیرنٹس کی دعائیں اور سر جنید کی ویڈیو سیریز دیکھنے کی وجہ سے ملی ہے. ادروائز یہ پاسبل نہیں تھا, کیونکہ جب آپ جتنی بھی محنت کریں, جب تک آپ کو پراپر ڈائریکشن نہیں ملتی, آپ ہرگز کامیاب نہیں ہو سکتے. تو اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کامیابی سے نوازا ہے. تو آپ سب بھی پراپر ڈائریکشن میں چلیں, پراپر پاتھ وے کو فالو کریں, اور انشاءاللہ آپ بھی کامیاب ہوں گے.